बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप फैजान रिजवी न्यूज़ देख रहे हैं। आज जुमेरात 22 मई है और हम बात कर रहे हैं वाइट हाउस ओवल ऑफिस के अंदर होने वाली एक और बहस, एक और तकरार। इस मरतबा अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और जनूबी अफ्रीका के सरबरा जो रामाफोसा हैं उनके दरमियान ये बहस जो है वो अब से कुछ देर कबल इख्तिताम पजीर हुई। इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, लंबी चौड़ी सी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के आगाज़ से कबल मुझे अंदाज़ा था कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी ज़ेलेंस्की और डोनाल्ड ट्रंप वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस की शक्ल इख्तियार कर सकती है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जब से अमेरिका के सदर बने हैं तो जैसे दीगर ममालिक को लेकर इनके बहुत सारे कंसर्न्स हैं, उसी तरह से अफ्रीका को लेकर, जनूबी अफ्रीका को लेकर डोनाल्ड ट्रंप यही कह रहे थे स्टार्ट से कि बड़ा गलत हो रहा है। जनूबी अफ्रीका के अंदर जो सफ़ेद किसान हैं, जो वाइट फार्मर्स हैं, उनका कत्ल किया जा रहा है, उनकी नस्ल कुशी। डोनाल्ड ट्रंप कह रहे थे कि उनकी नस्ल कुशी जारी है, जो सैकड़ों वाइट फार्मर्स हैं उनको कत्ल किया जाता है। रामाफोसा खामोश है तो मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। साउथ अफ्रीका जानता नहीं है अमेरिका को कि अमेरिका साउथ अफ्रीका के साथ क्या कर सकता है। तो साउथ अफ्रीका के सरबराह आ गए वाइट हाउस के अंदर और बड़े ठंडे मिजाज के साथ साउथ अफ्रीका के सरबराह जो हैं वो वाइट हाउस के अंदर मुस्कुराहटें सजा कर चेहरे के ऊपर वाइट हाउस के अंदर आए। डोनाल्ड ट्रंप के साथ इन्होंने मुलाकात की और जिस तरह से इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स होते हैं, जैसे ज़ेलेंस्की और डोनाल्ड ट्रंप की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो भी इसी तरह काम और कूल अंदाज में स्टार्ट हुई थी और यहाँ पर भी इसी तरह से काम और कूल अंदाज में इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स हुए। डोनाल्ड ट्रंप ने, फिर रामाफोसा ने गुफ्तगू की, फिर सहाफ़ियों के सवालात भी इवन के स्टार्ट हो गए। लेकिन दरमियान में एक सवाल पर, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मैंने आपको बताया कि स्टार्ट ही से डोनाल्ड ट्रंप ये बात कर रहे थे कि वाइट फार्मर्स जो हैं उनकी नस्ल कुशी हो रही है। वाइट फार्मर्स जो हैं वो जनूबी अफ्रीका को छोड़ कर सैकड़ों की तादाद में, हज़ारों की तादाद में जनूबी अफ्रीका से निकल रहे हैं, क्योंकि वो वहाँ पर महफूज खुद को महसूस नहीं कर रहे। तो सहाफ़ी की जानिब से उसी टॉपिक से रिलेटेड जो है वो सवाल पूछ लिया गया और ऐसा लग रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप इसी सवाल का इंतज़ार कर रहे थे और सारा मवाद डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो इकट्ठा करके बैठे हुए थे। और डोनाल्ड ट्रंप ने जो ही ये सवाल सहाफ़ी की जानिब से पूछा गया वाइट फार्मर्स के कत्ल से मुतल्लिक, उनको गैर महफूज किस तरह से वो साउथ अफ्रीका के अंदर जो है वो महसूस कर रहे हैं, तो डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो स्टार्ट हो गए और डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ओवल ऑफिस की जो बत्तियां हैं वो बुझा दो, लाइट्स बंद कर दो, क्योंकि मैंने एक वीडियो दिखानी है जनूबी अफ्रीका के सरबराह रामाफोसा को। क्या वीडियो दिखाई गई और ये वाइट फार्मर्स का मामला है क्या, थोड़ी सी हिस्ट्री पर भी बात करेंगे। पहले मनाजिर देख लें, उसके बाद बात करते हैं। Is Natalie here? Somebody here to turn that? I could show you a couple of things, and I have to. It has to be responded to. Yeah, sure. We have. Let me see the articles, please, if you would. And turn the lights down. Turn the lights down, and just put this on. It's right behind you, Johan. There's nothing this parliament can do, with or without you. People are going to occupy land. We require no permission from you, from the president, from no one. We don't care. We can do whatever you want to do. Who are you to tell us whether we can occupy land or not? We are going to occupy land. Yes. South Africa, occupy land. That's who we are. Honorable Whatever member, you want to do, Speaker, I can withdraw my membership from this Speaker. useless parliament. Honorable. Yes, honorable member. Must never be scared to kill. A revolution demands that at some point there must be killing, because the killing is part of a revolutionary act. Shoot to kill. Yamaza. Kill the poor, the farmer. Kill the poor, the farmer. Shoot to kill. Yamaza. Kill the poor, the farmer. Kill the poor, the farmer. Now this is very bad. These are burial sites right here. Burial sites. Over 1,000 of white farmers, and those cars are lined up to pay love on a Sunday morning. Each one of those white things you see is a cross, and
There's approximately 1,000 of them. They're all white farmers. मुनाज़र आपने देख लिए कि किस तरह से अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रामाफोसा और जनूबी अफ्रीका का जो पूरे का पूरा लंबा चौड़ा सा वफ्द था उनकी मौजूदगी में मीडिया भी मौजूद था, बल्कि पूरी दुनिया जाहिर है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रही थी, इंतज़ार भी कर रही थी कि इसी तरह के मनाज़र एक्सपेक्ट किए जा रहे थे। तो डोनाल्ड ट्रंप ने कुछ वीडियोस प्ले कर दी, वीडियोस आपने देख ली। मैं आपको थोड़ा सा स्किम स्कैन करके बता दूं कि वीडियोस के अंदर था क्या। वीडियोस के अंदर जनूबी अफ्रीका के कुछ अपोजिशन लीडर्स थे, कुछ अपोजिशन जमातों के सरबराहान थे जिनकी जनूबी अफ्रीका की पार्लियामान के अंदर भी रिप्रेजेंटेशन है, और ये पब्लिक गैदरिंग से खिताब करते हुए ये कह रहे थे कि कत्ल कर दो, बूम बूम मार दो इनको, जो वाइट फार्मर्स हैं उनको कत्ल कर दो, उनको ज़मीनों पर से निकाल दो, इवन के जनूबी अफ्रीका से भी इनको निकाल दो। डोनाल्ड ट्रंप ने ये वीडियोस प्ले की, फिर कुछ लंबी लंबी कतारें गाड़ियों की दिखाई डोनाल्ड ट्रंप ने वीडियोस के अंदर, और ये बताया कि ये वो सफ़ेद फार्मर्स हैं जो जनूबी अफ्रीका के अंदर मारे जाने वाले फार्मर्स के ग्रेवयार्ड्स के पास खड़े हुए हैं। तो ये आप गाड़ियों की लाइनें देख लें, सैकड़ों लोगों को कत्ल किया जा चुका है और हज़ारों लोग जो हैं वो जनूबी अफ्रीका से निकल रहे हैं क्योंकि वो खुद को वहाँ पर महफूज महसूस नहीं कर रहे। और ये जनाब जो रामाफोसा हैं, साउथ अफ्रीका के सरबराह, इन्होंने अपनी ज़बान को तालू से चिपकाया हुआ है। कोई कार्रवाई इन अपोजिशन लीडर्स के ख़िलाफ़ या इस तरह के लोगों के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई जा रही जो लोग पब्लिक गैदरिंग से खिताब करते हुए इस तरह की ख़तरनाक जो भड़काऊ किस्म के भाषण हैं जिन अपोजिशन लीडर्स की जानिब से दिए जा रहे हैं, तो उनके खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं की जाती। ये नस्ल कुशी है जिस पर साउथ अफ्रीका के सरबराह रामाफोसा जो हैं वो खामोश हैं। रामाफोसा ने कहा कि मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। अच्छा, रामाफोसा मैं आपको बता दूँ कि ज़ेलेंस्की की तरह हाइपर नहीं हुए। रामाफोसा बिल्कुल काम और कूल थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम तक रामाफोसा जो हैं वो हाइपर नहीं हुए, एग्रेसिव नज़र नहीं आए, बल्कि काम और कूल थे और अपने केस को जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहे थे। रामाफोसा ने ये कहा कि नंबर 1 तो ये कि जो भी आपने वीडियोस दिखाई, ये जो अपोजिशन लीडर्स हैं इनका हमारी जमात से कोई ताल्लुक नहीं है, इनकी अपनी पॉलिसी है और रामाफोसा और हमारी जो पार्टी है वो इनकी पॉलिसी से बिल्कुल इख्तलाफ करती है। हम जो हैं, रामाफोसा ने कहा कि हम तो नेल्सन मंडेला को मानने वाले हैं, उनकी पॉलिसी को मानते हुए हम तो साउथ अफ्रीका के अंदर अमन चाहते हैं और जो भी साउथ अफ्रीका के अंदर जितने भी कलर्स हैं, जितने भी लोग हैं, उनको हम एक धारे के अंदर इक्वली ट्रीट करना चाहते हैं और ट्रीट कर रहे हैं। और इस तरह के जो अवामिल हैं, इस तरह के जो लीडर्स हैं, उनके खिलाफ बहरहाल रामाफोसा ने कहा कि हमारी जानिब से कार्रवाइयाँ भी की जा रही हैं और हम इक्वली ट्रीट करते हैं। इवन के रामाफोसा ने अपनी कैबिनेट के अंदर जो वफ्द रामाफोसा साथ लेकर आए हुए थे, वहाँ पर भी मैं आपको बता दूँ कि अफ्रीकानर्स जो वाइट अफ्रीकन्स हैं वो उस वफ्द के अंदर भी मौजूद थे और रामाफोसा ने उनको कहा कि आप भी बोलिए इस मौजू पर। और जो भी अफ्रीकानर्स थे या वाइट अफ्रीकन्स थे, उनकी जानिब से डोनाल्ड ट्रंप को समझाया गया कि हम भी कैबिनेट के अंदर हैं, हम रामाफोसा की गवर्नमेंट के अंदर हैं, इनकी पार्टी के अंदर हैं, और जो मनाजर आपने दिखाए तो वो सिर्फ वाइट अफ्रीकन्स के ख़िलाफ़ नहीं हो रहे, बल्कि साउथ अफ्रीका के अंदर ये जो कत्ल गारत है, इस तरह के जो ग्रुप्स हैं, इस तरह के जो बागी हैं, वो बहुत ज़्यादा तादाद में मौजूद हैं और उनके ख़िलाफ़ रामाफोसा और हमारी पार्टी जो है वो कार्रवाइयाँ भी कर रही है। और आप थोड़ा सा सब्र रखें, इतना ज़्यादा भड़काने की कोशिश ना करें। इस इशू को हम ठंडा करने के लिए आए हैं क्योंकि इसकी अपनी एक तारीख़ भी है। बहरहाल नेल्सन मंडेला ने, मैं आपको तारीख़ बताऊंगा, पहले मैं आपको सारी की सारी जो कहानी वाइट हाउस के अंदर हुई उसका मैं आपको बता दूं। इन्होंने कहा कि नेल्सन मंडेला ने हमें ये कहा था कि जी साथ लेकर चलना है, तमाम के तमाम जो यहाँ पर वाइट और ब्लैक वगैरह हैं उनको साथ लेकर चलना है, तो हम तो इसी वजह से वाइट हाउस के अंदर आए हुए हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप ने ये सारी बातें सुनने के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने क्या जवाब दिया, ये सुन लीजिए, उसके बाद बात करते हैं। But why wouldn't you arrest that man? That man said, kill the white farmers, kill the white farmers. And then he danced, and he's dancing, and it's kill the white farmers. I'm not sure, but I think if somebody got up in Parliament and started saying kill a certain group of people, he would be arrested very quickly. That man is going all over South Africa, and that's not a small party. That was a stadium that holds 100,000 people, and I hardly saw an empty seat. That's a lot of people. That's a lot of representation. And those crosses, we have dead
white people, dead white farmers mostly. And you take a look at Australia, they're being inundated and we're being inundated with people that want to get out. And their farm is valueless, it's valueless, and they just want to get out with their life. And this is a very serious situation. गुफ्तगू आपने सुनी अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की, जिन्होंने सारी की सारी रामाफोसा की बातें ठंडे मिजाज के साथ रामाफोसा ने भी समझाया, और फिर जो रामाफोसा की कैबिनेट के अंदर जो वफ्द के अंदर जो वाइट अफ्रीकन्स थे, इनको अफ्रीकानर्स कहा जाता है, इनकी जानिब से भी कहा गया कि जी कोई ऐसी बात नहीं है जिस तरह से आप हाइप क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप पर कोई असर नहीं हुआ, बल्कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा कि भाईजान गिरफ्तार भी नहीं आप कर रहे, वो आपकी पार्लियामान के अंदर हैं, वो पब्लिक गैदरिंग से हज़ारों लोगों से खिताब कर रहा है, कोई छोटा मोटा अपोजिशन लीडर नहीं है जिसकी फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है। तो फिर वाइट अफ्रीकन्स जो हैं वो अफ्रीका के अंदर क्यों कर ख़ुद को महफूज महसूस करेंगे। यानी कि डोनाल्ड ट्रंप अपनी ज़िद पर अड़ा रहा, बल्कि इसने कुछ ख़बरें वगैरह निकाल कर भी जो अखबारों के तराशे हैं वो निकाल कर डोनाल्ड ट्रंप ने दिखाया कि ये देखो ये कत्ल, ये कत्ल, ये कत्ल, ये कत्ल, सैकड़ों लोग कत्ल हो चुके हैं, और ये जो अपोजिशन लीडर्स हैं ये खुलेआम घूम रहे हैं, आपकी जानिब से इनको गिरफ्तार नहीं किया जा रहा। इसका मतलब ये है कि आप भी अंदर खाने यही चाहते हैं जो इनकी जानिब से किया जा रहा है। तो इसके पीछे जाहिर है कि जो इक़्तिदार के अंदर गवर्नमेंट है उसका अगर इनके सर पे हाथ नहीं है तो इनकी जानिब से ये जो हरकतें की जा रही हैं कि कत्ल कर दो, डांस कर करके जो अपोजिशन लीडर्स इतने ज़्यादा लोगों को भड़का रहे हैं, और भड़का नहीं रहे बल्कि प्रैक्टिकली ये लोग जो हैं वो वाइट फार्मर्स को कत्ल भी कर रहे हैं। तो गवर्नमेंट की सपोर्ट के बगैर डोनाल्ड ट्रंप के कहने का मतलब था कि ये सब कुछ जो साउथ अफ्रीका के अंदर हो रहा है ये पॉसिबल नहीं है। अब मैं आपको बता दूं कि ये हो क्यों रहा है। ये जो अपोजिशन लीडर्स हैं जिनके हज़ारों लाखों फॉलोअर्स हैं, ये ऐसा कर क्यों रहे हैं, वाइट फार्मर्स को उनकी जानिब से क्यों कत्ल किया जा रहा है, सैकड़ों लोग क्यों मारे जा चुके हैं, इनकी ज़मीनों पर क्यों कब्जा किया जा रहा है, हज़ारों लोग जो वाइट अफ्रीकन्स हैं वो वापस अपने मुल्कों के अंदर, यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर, इधर उधर नेदरलैंड्स वगैरह, बरतानिया वगैरह, ये क्यों जाने पर मजबूर हो गए, ख़ुद को क्यों गैर महफूज महसूस कर रहे हैं। उसके लिए हमें थोड़ा सा तारीख़ में जाना पड़ेगा। तारीख़ के अंदर मैं आपको बता दूं कि जैसे 15वीं सदी 16वीं सदी के अंदर तो जब ये यूरोपियन एक्सप्लोरर आए थे, अमेरिका को इन्होंने दरियाफ्त किया था, तो इन्होंने अफ्रीका से कुछ मज़दूरों को उठा लिया, अफ्रीका से इन्होंने लोगों को उठा लिया, यहाँ पर जो मर्द थे उनसे मजदूरी करवाने लगे अमेरिका के अंदर, और जो ख़वातीन से थी उनसे दूसरे काम करवाने लगे। ये जो यूरोपियन एक्सप्लोरर्स थे, बरतानवी थे, फ्रांसीसी थे और जो अतालवी थे, ये इस तरह के काम अफ्रीकन से लेने लगे थे अमेरिका के अंदर, और अमेरिका के अंदर फिर बाद में इनको राइट्स दे दिए गए, और अब जो अफ्रीकन अमेरिकन हैं उनको नेशनलिटी वगैरह दे दी गई, वोट्स डालने का हक दे दिया गया। तो जैसे ये काम अमेरिका के अंदर इन्हें ला कर कर रहे थे, इनको मजदूर बना रहे थे, इनको गुलाम बना रहे थे, तो इसी तरह के काम इन्होंने अफ्रीका जाकर भी करना स्टार्ट कर दिए थे। ये जो बरतानवी थे, ये जो नेदरलैंड्स के डच लोग थे, ये साउथ अफ्रीका के अंदर गए और वहाँ पर भी इन्होंने साउथ अफ्रीका के लोगों को ही गुलाम बनाना स्टार्ट कर दिया था, इनकी ज़मीनों पर कब्जे करने स्टार्ट कर दिए। यानी कि 80% आबादी साउथ अफ्रीका के अंदर ज़ाहिर है कि ब्लैक्स की थी, साउथ अफ्रीकन्स की थी, और 20% आबादी जो है वो इनकी डच वगैरह, बरतानवी वगैरह और जो भी कॉलोनाइजर्स यहाँ पर आए थे इनकी ज़मीनों पर कब्जा करने के लिए 20%। अब 80% आबादी के साउथ अफ्रीका के अंदर गवर्नमेंट जो है वो इनकी थी, बरतानिया की। अच्छा, बरतानिया और डच आपस में लड़ रहे थे, साउथ अफ्रीका के अंदर आपस में जंग लड़ रहे थे। क्यों जंग लड़ रहे थे? साउथ अफ्रीका की ज़मीनों के लिए जंग लड़ रहे थे। और ये जंग मैं आपको बता दूं कि बरतानिया जीत गया था और बरतानिया ने कॉलोनियाँ बना ली थी साउथ अफ्रीका के अंदर, और जो साउथ अफ्रीका के लोग हैं उनकी ज़मीनों को कब्जा लिया था और उनको उन्हीं की ज़मीनों के ऊपर किसान रख लिया था इन्होंने। और इन्होंने इतना जुल्म किया है साउथ अफ्रीका के अंदर, इन अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर, कि इनकी जो बसें हैं, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो भी अलग होती थी, इनके घर भी अलग होते थे, इनकी जो रिहायशी जगह हैं वो भी अलग होती थी कि ब्लैक्स के लिए अलहदा, वाइट्स के लिए अलहदा। और इन्हीं की ज़मीनों पर कब्जा करके ये जो वाइट लोग थे
یہ بیٹھ گئے اور حکومت کے اندر بھی بیٹھ گئے, اور حکومت کے اندر بیٹھ کر یہ جو وائٹ لوگ تھے انہوں نے ایک قانون جو ہے وہ نافذ کر دیا. اس قانون کو کہا جاتا ہے نسلی امتیاز کا قانون تھا یہ, کہ الگ تھلگ کر دو. یہ قانون جو ہے اپارٹھائیڈ اس کو کہا جاتا ہے. تو یہ انہوں نے نافذ کر دیا جو کہ دہائیوں تک نافذ رہا. اور اس قانون کے تحت میں نے آپ کو بتایا کہ جو مسافر بسیں وغیرہ ہیں, جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے, جو گھر ہیں, جو زمینیں ہیں, ایون کہ جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز تھے وہ بھی وہاں پر بھی ڈسکرمنیشن اسی طرح کی کہ وائٹ جو ہے وہ سپیریئر تھے اور بلیک جو ہے وہ غلام تھے. یعنی کہ انہی کے کنٹری کے اندر انہی کی زمینوں پر قبضہ کر لیا, انہی کے ساتھ جو ہے وہ ظلم کرنا انہوں نے سٹارٹ کر دیا تھا. نیلسن منڈیلا گریٹ لیڈر جو نیلسن منڈیلا تھے وہ اسی اپارٹھائیڈ کے خلاف, اسی نسلی امتیاز کے قانون کے خلاف وہ سیاست میں آئے تھے 1950s میں, اور انہوں نے یہ مہم جو ہے وہ نیلسن منڈیلا نے سٹارٹ کی تھی. اور ان کو دیکھتے ہی دیکھتے نوجوان اور بہت سارے گروپس جو ہیں وہ اس نسلی امتیاز کے قانون کے خلاف انہوں نے آواز بلند کرنا سٹارٹ کر دی تھی. تو کیا کیا تھا انہوں نے, نیلسن منڈیلا کو بھی انہوں نے جیل میں ڈال دیا تھا. 26 سال تک وہ جیل میں رہ کر بھی وہ نسلی امتیاز کے اس قانون کے خلاف آواز بلند کرتے رہے نیلسن منڈیلا. اور جب وہ رہا ہوئے تھے نیلسن منڈیلا تو پھر وہ انتخابات جیت گئے تھے, اور ساؤتھ افریقہ کے اندر وہ پہلا بلیک سربراہ تھا جو نیلسن منڈیلا تھا. لیکن نیلسن منڈیلا نے سربراہ بن کر, صدر بن کر, جب یہ نسلی امتیاز کے قانون کے خلاف بہت زیادہ آوازیں بھی تھی, ساؤتھ افریقہ کے اندر بہت زیادہ گروپس بھی بن چکے تھے, اس کے باوجود نیلسن منڈیلا نے ان کو معاف کر دیا تھا. اور یہ کہا تھا کہ جی امن پر چلتے ہوئے ساؤتھ افریقہ کو ترقی دینی ہے, جتنی بھی نسلیں ہیں, جتنے بھی کلرز ہیں, ان کو نیلسن منڈیلا نے کہا تھا کہ ہم ساتھ لے کر چلیں گے. آج بھی آپ کے سامنے ہے کہ نیلسن منڈیلا کا جو نام ہے وہ تاریخ کے پنوں میں رقم ہے. تو اب یہ جو لوگ ہیں, یہ جو کچھ کر رہے ہیں, جو وائٹ ہاؤس کے اندر, اوول آفس کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ نے جن اپوزیشن لیڈرز کا دکھایا, ظاہر ہے کہ ایسے لوگ بھی تو ہیں ساؤتھ افریقہ کے اندر جو کہ ریونج چاہتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ نیلسن منڈیلا نے تو ان کو معاف کر دیا تھا اور یہ کہا تھا کہ جی ساتھ ساتھ رہیں گے اور کوئی ڈسکرمنیٹ کسی کو نہیں کرے گا. ڈسکرمنیشن کی وجہ سے ہی جو کچھ ساؤتھ افریقہ کے اندر ہوا وہ صحیح نہیں ہوا. اور نیلسن منڈیلا نے یہ کہا تھا کہ اگر ہم بھی وہی کریں گے تمہارے ساتھ تو پھر تمہارے اور ہمارے میں فرق کیا رہ جائے گا. لیکن یہاں پر جو زمینیں ہیں وہ ابھی بھی وائٹ فارمرز یہاں پر کیوں بیٹھے ہوئے ہیں, دوسرے کنٹریز سے آ کر انہوں نے ساؤتھ افریقہ کے لوگوں کی زمینوں پر قبضہ کیا, اور ابھی بھی وہ زمینیں تو ظاہر ہے کہ انہی لوگوں کی تھی جن پر وہ قابض ہوئے تھے. نیلسن منڈیلا نے انہیں معاف کر دیا تھا, لیکن ابھی بھی یہ جو وائٹ فارمرز ہیں یہ جن زمینوں کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, تو ساؤتھ افریقہ کے اندر کچھ جماعتیں ایسی ہیں جو اس طرح کے بھڑکاؤ بھاشن دے کر یا پھر تاریخ یاد کروا کر کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کتنا ظلم کیا تھا اور انہوں نے ہمیں کتنا لوٹا تھا اور ہمارے آباء و اجداد کے ساتھ کیا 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 تھا, یہ گیمیں کھیلتے تھے. میں آپ کو بتا دوں کہ یہ افریقن بچوں کو یہ لائن میں کھڑا کر کے, 3-3 4-4 کو لائن میں کھڑا کر کے, یہ نیدرلینڈز کے لوگ تھے یا جو برطانوی کولونائزرز تھے, وہ لائن میں کھڑا کر کے یہ مقابلہ لگاتے تھے کہ ایک فائر سے دیکھتے ہیں کہ تم کتنے بچے مارو گے اور ہم کتنے بچے ماریں گے. اس لیول کا یہ ظلم تھا جو کہ نسلی امتیاز کے دور 1948 سے لے کر 1990s تک یہ جو قانون ہے وہ ساؤتھ افریقہ کے اندر, دیگر افریقن کنٹریز کے اندر یہ لاگو رہا. اور اس قانون کے انڈر یہ جو وائٹ فارمرز ہیں یہ اس طرح کے کام یہ کرتے رہے جن کو نیلسن منڈیلا نے بہرحال بعد میں معاف کر دیا. لیکن اب جنوبی افریقہ کے اندر یہ جو کچھ ویڈیوز دکھا رہے تھے ڈونلڈ ٹرمپ, تو اب جنوبی افریقہ کے اندر ایسی کچھ جماعتیں ہیں جو اپنا یہ بیانیہ لے کر اقتدار کے اندر آئی ہیں, ایون کہ پارلیمان کے اندر بھی آئی ہیں, اور وہ یہ کہتی ہیں اپنے فالورز کو کہ ان کو ہمیں معاف نہیں کرنا چاہیے اور ان سے اپنی زمینیں ہمیں واپس لے کر انہیں ہمارے ملک سے جو ہے وہ ان کے ملک واپس بھیج دینا چاہیے, kیونکہ یہ کولونائزرز تھے اور انہوں نے ہمیں بہت زیادہ لوٹا. اس تاریخ کے باوجود میں حیران ہوں کہ رامافوسا کی جانب سے یا پھر جو بھی ان کی کیبنٹ تھی بہت میچورلی انہوں نے جواب دیا. حالانکہ ان کے پاس جواب تھا, ان کے پاس جواب بھی تھا, ان کے پاس جواز بھی تھا, لیکن انہوں نے یہ جو کیس ہے اپنا وہ اس طرف نہیں لے کر گئے, کیونکہ معاملات جو ہیں وہ پھر سے وہاں پر آ جاتے جہاں پر نیلسن منڈیلا ان معاملات کو نہیں لے جانا چاہتے تھے. امریکہ کی تاریخ ان معاملات سے بھری پڑی ہے کہ کس طرح سے بلیکس کے ساتھ, کالوں کے ساتھ ظلم کرتے تھے, ان کو غلام بناتے تھے, ان سے مزدوریاں کرواتے تھے, پھر بہت بعد میں آ کر
جو بلیکس ہیں ان کو رائٹس دیے جانے لگے امریکہ کے اندر، اور ابھی بھی جو امریکہ کے اندر جو کالے لوگ ہیں، جو بلیک امریکنس ہیں، ان کی ابھی بھی شکوے شکایتیں آپ کے سامنے ہیں کہ چلتی رہتی ہیں۔ کہیں نہ کہیں تو تاریخ کے اندر جو ہے کہیں نہ کہیں یہ ڈسکرمنیشن تو جو سکن کلر کو لے کر ہے وہ کہیں نہ کہیں امریکہ کے اندر بھی ہے، تو افریقہ کے اندر بھی ہے۔ تو رامافوسا نے یہ سمجھایا کہ جی تھوڑی بہت ہے اور ہم اس کو کاؤنٹر کرنے کی کوشش کریں گے، اور جو بھی کرائمز ہیں، جو بھی اس طرح سے قتل کیا جا رہا ہے تو ان کو انصاف کے کٹہرے میں لا کر کھڑا کریں گے۔ فی الحال مین مدعا یہ ہے، رامافوسا نے کہا کہ جی اکانومی، اب یہ لوگ غربت کی وجہ سے ان کے پاس زمینیں نہیں ہیں، ان کے پاس بزنس نہیں ہیں، ان کے پاس نوکریاں نہیں ہیں، تو وہ غریب کیا کریں گے؟ اس طرح کی مہم تو ان کی جانب سے سٹارٹ کی جائے گی، جس کو کاؤنٹر تب کیا جا سکتا ہے جب امریکہ اور ساؤتھ افریقہ کے تعلقات اچھے ہوں، اور وہی تعلقات اچھے کرنے کے لیے ہم وائٹ ہاؤس کے اندر آئے ہیں۔ تو اس طرح کا لیکچر ڈونلڈ ٹرمپ کو ان کی جانب سے دیا گیا، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ لگ یہ رہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر اس لیکچر کا کوئی اثر نہیں ہو رہا۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں کیا ہے۔ ایک صحافی کی جانب سے سوال پوچھا گیا اور وہ افریقن صحافی ہی تھا۔ اس صحافی نے کہا کہ کیا چاہتے ہیں آپ جنوبی افریقہ سے، کہ کیا وہ جنوبی افریقہ اسرائیل کے خلاف جو نسل کشی کا کیس ہے جو عالمی عدالت انصاف میں جنوبی افریقہ نے عائد کر رکھا ہے، کیا جنوبی افریقہ اگر وہ کیس واپس لے لے گا تو کیا آپ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے گا؟ بہت بہترین سوال۔ میں آپ کو بتا دوں کہ جب اپنے اوپر آتی ہے تو ان کی یوں چیخیں نکلتی ہیں کہ وائٹ ہاؤس کے اندر، اوول آفس کے اندر ویڈیوز پلے کر کے یہ احتجاج کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں۔ کس بات پر؟ کہ تم نے افریقنز کی زمینوں پر قبضہ کیا تھا اور اب وہ تمہیں ان زمینوں سے باہر نکال رہے ہیں، تو اس بات کی تکلیف ہے تمہیں۔ غزہ کے اندر، فلسطین کے اندر جو تمہارا چہیتا اتحادی ہے، جس کی وجہ سے یہ سارا ڈرامہ تمہاری جانب سے کیا جا رہا تھا، تو وہ چہیتا اتحادی کیا کر رہا ہے؟ وہ فلسطینیوں کے ساتھ کیا کر رہا ہے؟ وہ کس طرح سے ڈسکرمنیٹ کر رہا ہے؟ وہ کس طرح سے ان کی زمینوں پر قبضہ کر رہا ہے؟ اور اب جب جو فلسطینی ہیں وہ جب پروٹیسٹ کرتے ہیں یا ان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ہماری زمینیں چھوڑ دو، ہماری زمینوں سے نکل جاؤ، تو تم وہاں پر کس طرح کا سٹانس ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا، اور یہاں پر جہاں پر انہوں نے خود ان افریقنز کے ساتھ، میں نے آپ کو بتا دیا کہ کس طرح کا سلوک کیا، تو پھر جب ان کی جانب سے جواب دیا جا رہا ہے تو پھر اس کی چیخیں جو ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی چیخیں نکل رہی ہیں۔ بہرحال رامافوسا جو ہیں وہ بہت زیادہ کام اور کول رہے اور معاملات کو ٹھنڈا رکھنے کی کوشش کی، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو تھوڑی سی تاریخ میرا خیال ہے کہ انہیں سمجھانی چاہیے تھی، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کا نالج آپ کو معلوم ہے کہ بزنس کے چکر میں اس کو یہ نہیں پتا کہ یہ جو مسئلہ کشمیر ہے یہ ہزاروں سال پرانا تنازعہ نہیں ہے، بلکہ یہ 1947 میں تنازعہ جو ہے تقسیم کے وقت یہ سامنے آیا تھا۔ تو اس کو یہ نہیں پتا، اس کو تاریخ نہیں پتا، اس کو یہ جو نسلی امتیاز کا قانون ہے، جو اپارٹھائڈ ہے، اس کا بھی نہیں پتا ہوگا، اس کو مجھے یقین ہے۔ تو اس کو تھوڑا سا رامافوسا کو اور یہ جو وفد آیا ہوا تھا ان کو تھوڑا سا سمجھانا بھی چاہیے تھا، تھوڑا سا ڈونلڈ ٹرمپ کا سافٹ ویئر بھی اپڈیٹ کرنا چاہیے تھا کہ جی یہ آپ نے سٹارٹ کیا تھا، اور یہ جو جماعتیں ہیں جو کہ یہ ختم کرنا چاہتی ہیں، اپنی زمینیں واپس لینا چاہتی ہیں، اور ہم پھر بھی جو نیلسن منڈیلا ہے اس کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے ہم ان کو ایسا نہیں کرنے دینا چاہتے، تو یہ چیزیں بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ کو سمجھانے کی ضرورت تھی۔ لیکن رامافوسا جو ہیں انہوں نے بہت میچورلی جو معاملات ہیں جو بہت زیادہ ہیٹ اپ ہوتے ہوئے جا رہے تھے، بہت زیادہ اگریسو ماحول بن رہا تھا، ایون کہ لائٹیں بند کروا دی تھی اس نے ڈونلڈ ٹرمپ نے اوول آفس کی، جو کہ تاریخ کے اندر اس طرح کے مناظر جیسے زیلینسکی کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ مناظر بھی کسی نے نہیں دیکھے، تو یہ مناظر بھی اوول آفس کے اندر یہ مناظر بھی کسی نے نہیں دیکھے کہ ایک سربراہ جو آپ کے پاس آیا وہ اوول آفس تو آپ لائٹیں بند کر کے ویڈیوز چلا کر دکھا رہے ہیں کہ دیکھو تمہارے ملک میں کیا ہو رہا ہے، اور تم اس کے خلاف جو ہے وہ آواز نہیں بلند کر رہے۔ تو مین مدعا مجھے تو یہی سمجھ آیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو غصہ تو کوئی اور ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح سے صحافی کی جانب سے سوال پوچھ لیا گیا، افریقن صحافی کی جانب سے، کہ کیا اسرائیل کے خلاف نسل کشی کا کیس ساؤتھ افریقہ آپ یہ چاہتے ہیں کہ واپس لے لے؟ اب ساؤتھ افریقہ نے تو بتا دیا کہ وہ کیا اقدامات اٹھا سکتا ہے کہ آپ کے یہ جو کنسرنز ہیں یہ دور ہو جائیں، لیکن آپ سننے کو تیار نہیں ہیں۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ چاہتا تو یہی ہے کہ ساؤتھ افریقہ اسرائیل کو لے کر اور یہ جو وائٹ فارمرز ہیں ان کو لے کر اپنی پالیسی کو ساؤتھ افریقہ اور رامافوسا جو ہیں وہ تبدیل کریں۔ اب رامافوسا کی جانب سے جو یہاں پر تو میں نے آپ کو بتا بھی دیا، دکھا بھی دیا کہ کام اور کول نظر آئے، لیکن ان کی جانب سے کس طرح کا ریاکشن سامنے آئے گا، اور جو ریاکشن ان کی جانب سے سامنے آیا
تو کیا وہ سیٹسفیکٹری رہے گا ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے، یا پھر ڈونلڈ ٹرمپ ساؤتھ افریقہ سے یہ جو مطالبات ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کیے جاتے رہیں گے، اور ڈونلڈ ٹرمپ جس طرح کی دھمکیاں ساؤتھ افریقہ کو لگا رہا تھا اپنے کنسرنز کو ظاہر کرتے ہوئے، تو کیا وہ دھمکیاں واپس لے لی جائیں گی ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے؟ کامنٹس باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔